बन कर ये चैनल आगे आता है, कभी सच्चाई का शीशा यही चैनल दिखाता है, कभी अखबार आलम भी यही पढ़ के सुनाता है। नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस, कुछ तनक़ीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ। हालात ख़राब है नाज़रीन गिरामी, अलग अलग तरह के वायरल वीडियोस आ रहे हैं। मैं तमाम हवाले से तफ़सील करूँगा। किस तरह पार्क को शमशान घाट बना दिया गया, क्या हालात हैं इस वक्त हॉस्पिटल्स के बाहर, और इसके बीच में मोदी जी क्या कर रहे हैं और उनको लेकर के किस तरह कार्टून बन रहे हैं, किस तरह की वीडियोस वायरल हो रहे हैं। और उधर सऊदी अरब और ईरान के माबैन बाकायदा मुज़ाकरात शुरू होने की बात एक बरतानिया अखबार ने दावा किया है। बंगाल की जंग छोड़कर कोरोना को थोड़ा वक्त देने के लिए शुक्रिया कहकर कि चिदम्बरम ने किसका तंज़ किया है, जस्टिस नरीमन को लेकर के क्या तबसरे हो रहे हैं, सफ़ेद तरीन रोगन क्या है, और कुंभ में फिर फटा कोरोना बम और कितने साधु संत हुए शिकार, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों के सामने रखूं। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन अहबाब ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें, लिंक को शेयर करें। इदारे की मजबूती नाज़रीन गिरामी आप लोगों की मजबूती है, और आप लोग जानते हैं हमारे काम इस वक्त कहाँ शुरू हुए हैं। थोड़ी सी बरसात हो रही है कश्मीर में, टीम वक्तन फ़वक्तन घरों तक पहुंचने की कोशिश कर रही हैं। मैं आपको सारी तस्वीर जो आपकी अमानतें पहुंचाई जा रही हैं वो पेश करूंगा इंशाअल्लाह ताला, लेकिन आप लोग अपना इमदाद जारी रखें। हमारे कुछ दिन और भी बस्तियों में पहुंचने का ये काम जारी रहेगा। आइए नाज़रीन गिरामी, मैं आपको इस वक्त कुछ वीडियोस के हवाले से और कुछ तस्वीर के हवाले से तफसीलात रखूँगा। सबसे पहले इस पेशेंट को देख लीजिएगा। ये लोकनायक हॉस्पिटल यानी LNG जो दिल्ली में है उसके हॉस्पिटल घर का ये मंज़र है। बताया जा रहा है कि अंदर ICU बेड के लिए इंतज़ार करता रहा, इसको मिला भी, लेकिन अंदर जाने के बाद 24 घंटे इसको ऑक्सीजन न देने की वजह से बाहर आकर के अपना ही ऑक्सीजन लेकर के बैठ गया। तो नाज़रीन, ये दिल्ली के हॉस्पिटल्स के हालात हैं इस वक्त जो बयान किए जा रहे हैं। आइए मैं आपको एक और तस्वीर दिखाऊं। पत्रकार विनय श्रीवास्तव की तस्वीर है, जिसको इलाज न मिलने की वजह से घर में ही फौत हो गया है। एम्बुलेंस का इंतज़ार करते रहे घर वाले, परिवार वाले, लेकिन एम्बुलेंस नहीं आई, बर वक्त नहीं पहुंची। अगर एम्बुलेंस मिल भी जाती तो किस हॉस्पिटल में लिया जाता, ये भी एक सबसे अहम तरीन चीज़ और सवालात है। जिसके बाद जो है वो घर पे ही इनकी मौत हो गई। ये सहाफ़ी थे विनय श्रीवास्तव। आप अंदाज़ा लगाएं इस वक्त दिल्ली के क्या हालात हैं। आइए एक और मैं आपको तस्वीर दिखाऊं। LNG हॉस्पिटल के बाहर 45 मिनट तक ये खातून इंतज़ार करती रही कि हॉस्पिटल में कोई बेड मिल जाए, किसी तरह इमरजेंसी में इनको दाखिला मिले अपने शोहर को, लेकिन नहीं मिला। और अब ख़बर आ रही कि उनके हलाक हो गए हैं। ये ख़बर है इस वक्त पूरे दिल्ली की पूरे हालत। नाज़रीन गिरामी, आपको क्या बताऊं, ये हालात हैं। एक वीडियो देख लीजिएगा। शमशान घाट में जगह तंग होने लगे तो पार्कों को ही इस वक्त शमशान घाट बना दिया गया है, ये कहते हुए ये वीडियो शेयर करने की कोशिश हो रही है। यानी पार्कों में अब मुर्दों को जलाया जा रहा है। आइए ये तस्वीर देखने के बाद आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि आपको किस तरह से एहतियात बरतना है। इस वक्त भीड़ भाड़ इलाकों से, लोगों से थोड़ी बहुत दूरी इख्तियार करना आप लोगों की ज़रूरत है। लगातार नाज़रीन गिरामी शमशान घाटों की अलग अलग तस्वीरें आ रही हैं और वीडियोस आ रही हैं, कहाँ तक हम आपको दिखाएं। यही वजह है, एक तरफ हालात पूरे भारत के बने हुए हैं तो दूसरी जानिब हमारे हुक्मरान क्या कर रहे हैं। आइए मैं आपको ये तस्वीर, ये वीडियो दिखाना चाहता हूँ। इसको आप देख लीजिए। किसी ने ये वीडियो बना कर के वायरल कर दिया है। ऊपर सूरत के शमशान घाट का हाल है, इधर वाराणसी का है, एक तरफ भोपाल का है, एक तरफ लखनऊ के शमशान घाट का मंज़र है, और बीच में हमारे मोदी जी जो PM हैं भारत के, वो क्या कर रहे हैं। इसको सुनने के बाद
आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि आप अपने माथे पर ज़ोर से अपना ही चांटा ना मारें तो और क्या कर सकते हैं। पहले जब आया तब तो मेरे लिए वोट मांगता था, फिर भी 1/4 लोग भी नहीं थे सभा में। आज चारों तरफ मैंने ऐसी सभा पहली बार देखी है जी, पहली बार देखी है। अब बताइए मेरी शिकायत मीठी है कि कड़वी है? आज आपने ऐसा दम दिखा दिया है, ऐसी ताकत दिखा दी है। मैं जहां देख सकता हूं मुझे लोग ही लोग दिखते हैं, बाकी कुछ दिखता ही नहीं है। क्या क्या कमाल कर दिया आप लोगों ने। नाज़रीन गिरामी, ये हालात हैं, यही वजह है कि दावा किया जाता है कि भारत में सबसे ज़्यादा अगर किसी पीएम के कार्टून्स बने हैं तो वो नरेंद्र मोदी जी के हैं। देखिए किस किस अंदाज में कार्टून शेयर करके उनको हालात से अलर्ट करना चाहते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो अभी भी इलेक्शन में लोगों को जोड़ने में मसरूफ़ है। एक एक तस्वीर बदलती जाएगी कार्टून की, आप अंदाज़ा लगा दें और पढ़ते चले जाएं। अलग अलग कार्टून निगारों ने इसको बनाया है, ये देख लीजिएगा। एक और भी कार्टून है, आप इसको देख लीजिएगा। पीछे चिताएं जल रही हैं और सामने भाषण हो रहा है, ऊपर लिखा गया है सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं पीछे मुड़ के नहीं देखूंगा। आइए और भी देख लीजिएगा। ये हालात हैं, यानी लकड़ियों पर चढ़ कर के जो चिता के लिए बिछाई जाती है उस पर भाषणबाजी हो रही है और पीछे जो है बाकायदा चिताएं जल रही हैं, इसको लेकर के पैगाम देने की कोशिश हो रही है। तो नाज़रीन गिरामी, आप देख लीजिएगा, ये वो कार्टून है जो इस वक्त आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। मरने से पहले वोट ज़रूर देना। सारे कार्टून्स अलग अलग कार्टूनिस्ट बना करके पेश कर रहे हैं। देखिए कितना खूबसूरत कार्टून बनाया है। आपको मालूम है मोदी जी अब दाढ़ी रख रहे हैं और मोदी की दाढ़ी के पीछे ये छुपे हुए खोपड़ियों को देख कर के एक अंदाज़ा लगाएं कि जो एक कार्टूनिस्ट क्या पैगाम देना चाहता है, कोरोना की इस दौर में क्या कुछ हो रहा है। ये सब बड़े बड़े कार्टूनिस्ट हैं जो भारत के सतह पर बड़े मशहूर कहलाए जाते हैं। उन्होंने ये कार्टून्स बना करके अलर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि ज़मीनी सतह पर क्या है। ये भी देख लीजिएगा, किसी ने शेयर किया हुआ है। 1 लॉ फॉर तबलीगी जमात और 1 लॉ फॉर कुंभ मेला, 1 लॉ फॉर मोदी और 1 लॉ फॉर उद्धव। उद्धव के लिए एक कानून है, तबलीगी जमात के लिए एक कानून है और नाइट कर्फ्यू के लिए एक अलग कानून है। तो उधर कुंभ मेले के लिए अलग कानून है और मोदी के लिए अलग कानून है और इलेक्शन के लिए अलग कानून है। ये कहते हुए भी जो है अलग अलग तरह के पैगामात इस वक्त दे करके हुकूमत को अलर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि भाई ज़मीनी सतह पे क्या हो रहा है और आप लोग कहाँ गुम हो गए। कल आपने एक और भी तस्वीर देखी होगी जिसमें मिसिंग दे करके वहाँ पर नरेंद्र मोदी पीएम मोदी का तस्वीर दे करके जो है एक अलग ही तरह से भी अलर्ट करने की कोशिश की गई थे। बहरकैफ नाज़रीन गिरामी, मीडिया में इस तरह की कोई चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलेगी। सोशल मीडिया का भला हो कि कुछ जो है लोग कहने की कोशिश करते हैं, अपने पैगाम फैलाने की कोशिश करते हैं, लेकिन अंधभक्त तो अंधभक्त हैं, उनको किसी चीज़ का असर नहीं होने वाला। नाज़रीन गिरामी, आइए, डॉक्टरों के सिलसिले में अक्सर शिकायतें मिलती हैं, तीमारदारी नहीं होती, फलां हैं, लेकिन ऐसे माहौल में कुछ डॉक्टर ऐसे भी होते हैं जो वाकई में अपनी ड्यूटी कर रहे होते हैं। ये अंग्रेज़ी अखबार का टुकड़ा भी मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ, जिसमें 2 डॉक्टरों की माएँ इंतकाल हो जाती हैं तो उनके अंतिम संस्कार की 1 घंटे के बाद फिर वापस जो है वो ड्यूटी को ज्वाइन हो जाते हैं। और एक डॉक्टर उसमें से जो है दावा करता है कि मेरी वालिदा का कहना था कि सबसे पहले ड्यूटी, और तुम्हारी ड्यूटी वो बहुत बड़ी ड्यूटी है, इसलिए एक की माँ तो वो कोविड-19 से उसका इंतकाल होता है और वो चला जाता है, अंतिम संस्कार करता है और उसके बाद फिर पीपी किट पहन करके बाहर जो है लौट आता है ड्यूटी के लिए। और एक और खातून लेडी डॉक्टर थी, उसको भी जो है वालिदा का, जिसमें डॉक्टर शिल्पा पटेल कहा जाता है और डॉक्टर राहुल परमार, तो ये एक मुझे द टाइम्स ऑफ इंडिया में ये ख़बर पढ़ने को मिली तो सोचा कि जो है आपको भी शेयर करूं। जब अच्छी बातें नहीं होती डॉक्टरों के सिलसिले में, जब आपके सामने ख़बरें पेश की जाती है तो हमारी ज़िम्मेदारी ये भी बनती है कि उन डॉक्टरों को भी आप लोगों के सामने लाए जाए, उनकी भी मदद और उनके भी हौसलों को बुलंद किया जाए, जो लोग वाकई में इसको खिदमत समझ करके खिदमत करते हैं, पेशेंट्स को
جو ہے یہ واقعی میں بڑی دلگردی کی بات ہے کہ آپ کے اپنے بہت خاص اپنے والدہ جن کا انتقال ہو جائے ان کو 1 گھنٹے میں انتم سنسکار کر کے پھر واپس جو ڈیوٹی پہ جوائنٹ ہو جائے. تو ٹائمز آف انڈیا نے اس خبر کو جگہ دی تھی تو میں نے اس خبر کو اہم سمجھا اور آپ کے سامنے پیش کیا. اس میں ساری تفصیلات ہیں، آپ اس میں پڑھ سکتے ہیں. بہرکیف ناظرین گرامی، آئیے اب چلتے ہیں ہم لوگ اور بات کرتے ہیں جسٹس نریمن کے ویدوں کے تعلق سے تبصرے کو لے کر کے جو تنازع ہوا. ورلڈ ہندو فاؤنڈیشن کے بانی سوامی وگیانند نے سپریم کورٹ کے جج روہنگٹن نریمن کے رگوید سے متعلق ریمارکس کو حقائق طور سے غلط اور انتہائی توہین آمیز قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ ان کے اس ریمارکس سے دنیا کی 1.2 ارب ہندوؤں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں، جس کے لیے انہیں غیر مشروط معافی مانگنی چاہیے. ناظرین، جسٹس نریمن نے 16 اپریل کو 26ویں جسٹس سنندا بھنڈارے میموریل لیکچر کے دوران رگوید کا حوالہ دیتے ہوئے سناتن روایت میں خواتین کے وقار کے سلسلے میں مبینہ متنازع تبصرے کیے تھے. خیال رہے جسٹس روہنگٹن نریمن سوامی وگیانند سنیاس آشرم میں داخل ہونے سے پہلے ٹیکنالوجی آف انڈین انسٹیٹیوٹ کے ہونہار طالب علم رہ چکے ہیں. بعد میں انہوں نے سنسکرت زبان پر پی ایچ ڈی کی اور پانینی گرامر، ویدانگ، مشرقی فلسفہ، برہمن گرنتھ اور ویدک سمیتا پر مطالعہ کیا اور تحقیق اور تعلیم دی. اسی کے سلسلے میں وہ تفصیلات بیان کرتے ہوئے ایک جگہ رگوید میں موجود خواتین کے سلسلے میں جو کھینچا تانی ہوتی ہے اس کا تبصرہ کیا، تو جس کو لے کر کے جو ہے اب جو ہے بہت زیادہ تنازع ہو چکا ہے اور ان سے غیر مشروط جو ہے ہندوؤں سے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اس وقت نریمن سرخیوں میں آ گئے ہیں. ناظرین گرامی، دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک ایسا روغن اس وقت دریافت ہوا ہے کہ اگر وہ آپ گھر کی دیواروں پہ لگاتے ہیں تو پھر آپ کو ایئر کنڈیشن کی ضرورت نہیں ہوگی، یعنی آپ کو جو ہے گرمی نہیں ہوگی. امریکہ میں انجینئروں نے عالمی سطح پر اب تک کا سب سے زیادہ سفید روغن دریافت کرنے کا اعلان کیا. توقع ہے کہ یہ دریافت عالمی حدت کے علاج میں مددگار ثابت ہوگی. برطانوی اخبار ڈیلی میل کی رپورٹ کے مطابق مذکورہ سفید ترین روغن وائٹسٹ پائنٹ 98.1% تک سورج کی روشنی کو منعکس کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور یہ تناسب بازار میں موجود بہترین روغنوں سے تقریباً 8% زیادہ ہے. اس روغن کو انڈیانا میں بورڈو یونیورسٹی میں تیار کیا گیا ہے. بورڈو یونیورسٹی کے محققین کی ٹیم کے مطابق یہ نیا روغن گرم ماحول والے علاقوں میں عمارت کو زیادہ مؤثر شکل میں ٹھنڈا رکھے گا. اس طرح ایئر کنڈیشننگ ٹیکنالوجی کی ضرورت کم ہو جائے گی. اس روغن میں بیریم سلفیٹ نامی ایک کیمیائی مرکب شامل کیا گیا ہے. بورڈو یونیورسٹی میں میکینیکل انجینئرنگ کے استاد پروفیسر شیولن روان کہتے ہیں کہ اگر آپ اس روغن کو تقریباً 90 مربع میٹر کے رقبے کی چھت پر استعمال کر رہے ہیں تو اس سے 10 کلو واٹ تک کی کولنگ پاور حاصل کی جا سکتی ہے. یہ توانائی ان سینٹرلائزڈ ایئر کنڈیشنوں سے زیادہ طاقتور ہے جو اس وقت زیادہ تر گھروں میں استعمال ہو رہے ہیں. روغن کو انتہائی سفیدی دینے والے 2 عوامل ہیں. پہلا یہ کہ روغن میں کیمیائی مرکب یعنی بیریم سلفیٹ کا ارتکاز کافی زیادہ رکھا گیا ہے. دوسرا یہ کہ روغن میں بیریم سلفیٹ کے تمام ذرات مختلف حجم کے ہیں. بہرکیف ناظرین گرامی، اس طرح کی ایک چیز جو نئی چیز، ظاہر سی بات ہے کہ گرمیوں میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہر گھر میں ایئر کنڈیشن کا استعمال اس وقت لازمی ہو گیا ہے اور گرمی کی شدت بھی کس قدر بڑھ جاتی ہے. ایسے حالات میں اگر اس طرح کا پینٹ اور اس طرح کا روغن سامنے آتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے اس میں لوگوں کو تھوڑی بہت راحت ملے گی. ناظرین گرامی، ادھر خبر آ رہی ہے کہ کمبھ میلے سے جو کرونا بم پھٹا ہے وہ لگاتار پھیلتا ہی جا رہا ہے. اب خبر آ رہی کہ مزید 175 سادھو سنت جو ہے اس وقت انفیکشن کے شکار ہو چکے ہیں. ناظرین گرامی، کمبھ میلے کے سلسلے میں نے تفصیلات رکھی ہیں، بہت ساری چیزیں پھر دوبارہ میں تبصرہ نہیں کروں گا. یہ تازہ خبر ہے جس میں جو 175 سادھوؤں کو کورونا ٹیسٹ پازیٹو پایا گیا ہے. اب آگے پتہ نہیں کیا کچھ ہوگا، اس لیے کہ ظاہر سی بات ہے کہ اب تمام ریاستوں میں کمبھ میلے سے لوٹنے والوں کو جو ہے آئسولیٹ کرنا لازمی، یعنی کوارنٹائن کرنا لازمی قرار دیا گیا ہے. ایسے حالات میں جو ہے الگ الگ لیڈران نے جو بیان دیا تھا کہ جو کمبھ میلے سے لوٹنے والے کورونا کو پھیلا سکتے ہیں، ایسے میں جو یہ حالات دیکھ کر کے لگ رہا ہے کہ واقعی میں ایسا ہی ہونے والا ہے. ناظرین گرامی، برطانوی اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ باقاعدہ سعودی عرب اور ایران کے درمیان میں اس وقت مذاکرے شروع ہو چکے ہیں. میں آپ کو برطانوی اخبار فائنینشیل ٹائمز نے جو کہا ہے اس کی تفصیلات رکھتا ہوں. ظاہر سی بات ہے کہ سعودی عرب اور ایران کے مابین مذاکرات شروع ہو رہے ہیں تو یہ ایک خوش آئند بات ہے اور برطانوی اخبار کا یہ دعویٰ کہاں تک سچ ہے یہ جو ہے جاننے کی بھی کوشش کرتے ہیں. یہ بات چیت دونوں ملکوں کے درمیان 5 سال پہلے سفارتی تعلقات کے خاتمے کے بعد شروع ہوئی ہے. یہ دعویٰ کرتا ہے برطانوی اخبار فائنینشیل ٹائمز. اخبار نے اپنی ایک رپورٹ میں 3 حکام کے حوالے سے بتایا جنہیں مذاکرات کے بارے میں بریفنگ دی گئی تھی.
دوسری جانب سعودی عرب کے ایک سینئر عہدیدار نے ایران کے ساتھ کسی بھی بات چیت کی تردید کی ہے، جبکہ ایران اور عراق نے اس حوالے سے کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ فائنینشیل ٹائمز کے مطابق سعودی عرب و ایران کے درمیان مذاکرات کا اسماع عراق کے دارالحکومت بغداد میں ہوئے۔ خیال کیا جاتا ہے کہ 2016 کے بعد سے دونوں ملکوں کے درمیان یہ اہم سیاسی بات چیت ہے، جو ایسے وقت ہو رہی ہے جب امریکی صدر جو بائیڈن عالمی طاقتوں ایران کے درمیان 2015 میں ہونے والے ایٹمی معاہدے کی بحالی اور خطے میں کشیدگی کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ اخبار کے مطابق 3 حکام میں سے ایک نے کہا کہ سعودی عرب و ایران کے درمیان مذاکرات کا پہلا دور 9 اپریل کو بغداد میں ہوا، جس میں حوثی باغیوں کے حملوں کے معاملے پر مثبت بات چیت ہوئی۔ عہدیدار کے مطابق سعودی وفد کی قیادت ملک کے خفیہ ادارہ کے سربراہ خالد بن علی الحمیدان نے کی۔ عہدیدار نے مزید کہا کہ بات چیت کا ایک اور دور اگلے ہفتے ہوگا۔ فائنینشیل ٹائمز کا دعویٰ ہے کہ سعودی عرب و ایران کے درمیان مذاکرات کے لیے عراقی وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی سہولت فراہم کر رہے ہیں۔ انہوں نے گزشتہ ماہ سعودی دارالحکومت ریاض میں ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کی تھی۔ عہدیدار کا کہنا ہے کہ معاملہ تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے کیونکہ ایٹمی معاہدے سے متعلق امریکی بات چیت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے۔ فائنینشیل ٹائمز نے رپورٹ کیا ہے کہ عراق کے اعلیٰ عہدیدار اور غیر ملکی سفارتکار نے سعودی عرب و ایران کے درمیان مذاکرات کی تصدیق کی ہے۔ عراق کے عہدیدار نے مزید کہا ہے کہ بغداد نے ایران اور مصر اور ایران اور اردن کے درمیان رابطوں کے لیے بھی سہولت فراہم کی ہے۔ عہدیدار کا ماننا تھا کہ وزیر اعظم کو ذاتی طور پر اس بات میں بہت دلچسپی ہے کہ عراق خطے کی 2 مخالف طاقتوں کے درمیان پل کا کردار ادا کرے۔ ایسا کردار ادا کرنا عراق کے مفاد میں ہے۔ خطے میں محاذ جتنی زیادہ ہوگی وہ اتنا ہی زیادہ کردار ادا کریں گے اور یہ مذاکرات ہو رہے ہیں۔ بہرکیف ناظرین گرامی، 2016 میں تہران میں سعودی سفارتخانے پر حملے کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات انتہائی کم سطح پر آ گئے تھے۔ اس کشیدگی میں اس وقت اضافہ ہوا جب سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے ساتھ ہونے والے ایٹمی معاہدے سے ایک طرفہ طور پر الگ ہوئے اور ایران پر سخت پابندیاں عائد کر دی تھی۔ ستمبر 2019 میں یمن کے حوثی باغیوں نے سعودی عرب پر ڈرون حملہ کیا جس سے ملک کے تیل کی پیداوار میں عارضی طور پر آدھی ہو گئی۔ حملے کی ذمہ داری حوثیوں نے قبول کی تھی، لیکن سعودی عرب و امریکی حکام نے ایران پر الزام لگایا تھا۔ واشنگٹن اور ریاض ایران پر الزام لگاتے ہیں وہ حوثیوں کو میزائل ڈرون اسمگل کرنے میں ملوث ہیں، یعنی حوثی جو ہے وہ ایران کی پشت پناہی سے اتنا سارا جنگ لڑ رہے ہیں۔ یہ جو ہے الزامات لگتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کے الگ بھی بہت ساری دوریاں ہیں، لیکن ایسے حالات میں اگر سعودی عرب اور ایران قریب ہوتے ہیں، مذاکرات ایک اچھا ماحول میں بنتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ عالمی اسلام کے لیے بالخصوص ایک خوش آئند بات ہوگی۔ بہرکیف ناظرین گرامی، مجھے یہاں پر اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خبر پڑھنے کا تم نے بھی عجب انداز پایا ہے، رواداری کے جذبے نے بھی تم پہ ناز پایا ہے، اسی راہ میں محبت کا حسین اعزاز پایا ہے، تمہیں ہر انجمن میں ہم نے تو ممتاز پایا ہے، تمہیں سے ہے ترقی پر عزیز انصار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات عظیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار، سیدھی بات۔